दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ अटवा कनाडा से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती आराय से मुस्तफ़ीद करें। इलेक्शन कमीशन का एक फ़ैसला जिसने पाकिस्तान के अंदर सियासी भंचाल जो है ना ये पैदा कर दिया है, और बहसीत सियासी कारकुन ये इस भंचाल को मैं काफ़ी देर पहले मैं फील कर रहा था कि इसको आ जाना चाहिए था। और यकीनन जो है ना ये एक बहुत बड़ा जो है ना भंचाल है और खिलाफ तो हो सकता है उनके लिए, अमरानडूज़ के लिए। तो मेरी यकीनन हमदर्दियाँ एक सियासी कारकुन होने के नाते उनके साथ भी हैं कि उनके लीडर को जब ये सियासी मंजरनामे से ये हटा दिया जाए तो क्या दुख और तकलीफ़ होती है, उसको मैं अच्छी तरह मैं समझता हूँ। तो यकीनन ये तोशा खाना का केस था, आपके इल्म में होगा। तो तोशा खाना का केस क्या था, और इसके अंदर जो है ना ये गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करके जो पीटीआई के जो फॉलोअर्स हैं, तो वो किस तरह जो है ना ये इस चीज़ को गड़बड़ करने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि उनको जो है ना स्टेप बाय स्टेप हालात के ऊपर नज़र रखनी चाहिए कि एप्पल टू एप्पल कंपेयर करना चाहिए। आप एप्पल को तरबूज के साथ आप कंपेयर नहीं कर सकते, एप्पल को आप अंगूरों के साथ आप कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि ये दोनों ये डिफरेंट चीज़ें हैं। तो वो भी फल मगर ये कि डिफरेंट हैं। तो मैं भी इस वीलॉग पर आगे बढ़ने से पहले मैं दो स्टेटमेंट्स जो है ना वो मुस्ताद लेना चाहता हूँ। एक इमरान खान न्याजी से कि आपने घबराना नहीं। वो तसलसल से जब वज़ीर आज़म थे तो उस वक़्त ये कहते थे। और दूसरी स्टेटमेंट है बिलावल भुट्टो जरदारी की। तो जब नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है ना वो उन्होंने दी, और उसके बाद इमरान खान न्याजी ने उस नो कॉन्फिडेंस मोशन का गलत प्लेटफॉर्म पर जब उसके ऊपर इमरान खान न्याजी ने रद्दमल दिया, तो बिलावल भुट्टो ने बहुत खूबसूरत एक बात की थी। तो वो क्या, वो उन्होंने बोला था इमरान खान की पल्स पर हाथ रखता था, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का खासा है कि वो सियासत की पल्स के ऊपर उसके हाथ हैं। जो कि दूसरा लफ्ज़ कोई बंदा बोलता है, उसके एक्ट जो है ना वो समझते हैं कि इसने ये क्यों किया, कैसे किया, आगे जाकर इसका क्या होगा, इसका अंजाम क्या होगा। तो इन्होंने नोश्ता एतबार बाकी लोगों ने नहीं बढ़ा, ये उनकी खैर गलती है। बिलावल भुट्टो ने ये इमरान खान न्याजी के दुख को भांपते हुए तो उन्होंने ये बोला था कि इमरान खान का दुख ये है कि मुझे क्यों नहीं बचाया। तो जिसकी इमरान खान न्याजी ने भी मतअद्दद बार जो है ना रिसेंटली उसने तस्दीक भी की है कि जब भी उसकी हुकूमत के अंदर की कड़ा इम्तहान में आती थी तो उसको जो है ना एजेंसियाँ उसके जो है ना हेल्प आउट करके तो उसको वो उन बहरानों से निकालती थी। आपको ये भी याद होगा कि 6 माह की मुस्बत रिपोर्टिंग का भी आपको याद होगा कि किसी को उन्होंने ये अपोजिशन को या मीडिया को उन्होंने खंगने नहीं दिया। तो खैर हम आगे बढ़ते हैं। इसके ऊपर तोशा खाना के केस के ऊपर, कि तोशा खाना के केस के ऊपर जो ये फैसला आया है, ये फैसला फिलहाल आपने घबराना नहीं, बिल्कुल ठीक है। ये यहाँ तक तो एक जज्बाती रद्दमल है तहरीक इंसाफ के दोस्तों का, मेरे जो इमरान खान के फॉलोअर जो दोस्त हैं उनका एक नेचुरल रद्दमल है, क्योंकि आला सडन उनकी एक्सपेक्टेशन के ख़िलाफ़ है ये फ़ैसला। और रद्दमल एक इंसानी फितरत है, और जितनी लॉयल्टी उनकी अपने लीडर के साथ है इतना रद्दमल उनका बनता है, और उसको मैं अप्रिशिएट भी करता हूँ। तो फिलहाल आपने घबराना नहीं। मैं इसके ऊपर जो है ना ये मैं आपको ये बताता हूँ कि इस वक्त जो तोशा खाना का रेफरेंस गया था तो उसके अंदर इमरान खान न्याजी को फिलहाल जो है ना जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, तो इमरान खान न्याजी की नाअहली हुई है 5 साल के लिए। क्योंकि ये इलेक्शन कमीशन कोर्ट ऑफ लॉ नहीं, कोर्ट ऑफ लॉ जो है ना ये लाइफ टाइम के लिए वो नहीं डिस्क्वालीफाई कर सकती। तो 5 साल के लिए उन्होंने डिस्क्वालीफाई किया है। आगे जाकर जब तफसीली फैसला आएगा तो उसके ऊपर फिर इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा गीला करने के लिए। तो तोशा खाना को केस को समझने के लिए, ठीक है, जो आपको समझाने के लिए समझने के लिए कि तोशा खाना केस था क्या, ठीक है। क्योंकि जब इमरान खान न्याजी की ये चोरी पकड़ी गई, ये चोरी को इसको जो है ना वो डिस्क्लोज करने वाला, इस खबर को ब्रेक करने वाले अमदाद समरू हैं। एक यूट्यूब पर उनका चैनल चलता है अमदाद समरू साहब का, तो उन्होंने जो है ना पिछले साल इसको ब्रेक किया था अक्टूबर के अंदर, जब ये एक इमरान खान न्याजी ने एक घड़ी जो है ना सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सुल्तान की घड़ी जब दुबई की मार्केट में बेची थी, क्योंकि वो कस्टम मेड घड़ी थी। दो बनी थी, एक शहजादे के लिए एक इमरान खान न्याजी के लिए, वसीयत वज़ीर आज़म।
تو اس کو بیچنے کے لیے کون گیا؟ اس کو بیچنے کے لیے گیا عمران خان نیازی کا ستیلا بیٹا، میرا مطلب ہے کہ بشرا پنکی اور خاور مانیکا کا بیٹا، تو وہ اس کو بیچنے کے لیے گیا۔ جب بھی وہ جویلری کے وہ دکان پر گئے وہ گھڑی بیچنے کے لیے، تو انہوں نے جناب وہ فون کھڑکا دیا سعودی عرب شہزادے کو کہ آپ کی یہ گھڑی آپ کے پاس ہے، یہ ہمارے پاس بکنے کے لیے آئی ہے۔ ان کو جب یہ پتہ چلا، انہوں نے بولا ہماری گھڑی تو ہمارے پاس ہے، تو آپ جتنی بھی یہ قیمت ہے آپ یہ گھڑی خرید لیں، تو خرید کر ہمیں جو ہے نا بھیج دیں۔ تو بیسیکلی انڈائریکٹلی جو انہوں نے گھڑی خرید کر جو تحفہ دیا تھا عمران خان نیازی کو، وہ اس نے بیچا، وہ بیچ کر تو وہ انہوں نے خریدا تو واپس لے گئے۔ تو تحفہ بیچنا ایک انتہائی گھٹیا حرکت ہوتی ہے، جس کو مہذب معاشرے کے اندر کوئی بھی تہذیب یافتہ انسان تحفوں کو نہیں بیچتا۔ اگر وہ کھاتے پیتے گھرانے کا اس کو فائنینشلی کرائسس آ گیا تو اس کے لیے پھر ایک علیحدہ سٹوری ہے، مگر یہ کہ عام حالات میں کوئی بھی شریف آدمی تحفوں کو نہیں بیچتا۔ تو یہ خبر امداد سومرو نے بریک کی، اس کے بعد یہ پھر مختلف ویلاگس کے اوپر یہ چلتی رہی اور مین سٹریم میڈیا پر یہ خبر نہیں آئی۔ تو خیر اس کے بعد پھر عمران خان نیازی کی اور بھی چوریاں کھلی، تو جنرل عاصم منیر نے انہوں نے بھی شکایت کی عمران خان نیازی کو کہ آپ کی بیوی جی یہ حرکتیں کر رہی ہے، تو انہوں نے بجائے کہ اس کے اوپر وہ ایکشن لیتے، انہوں نے انہی کی جو ہے نا وہ وہاں سے وہ ٹرانسفر کر دی۔ تو اس کے یہ ظاہر کرتا ہے کہ عمران خان نیازی خود اس کے اندر یہ ملوث تھا۔ اب ایشو توشہ خانے کا، توشہ خانے کا اصل جو ہے نا وہ اصل مدعا کیا ہے، اور جو عمران خان کے فالوورز ہیں ان کو سمجھانے کے لیے آپ میرے اس پوائنٹ کو ذرا غور سے سنیے گا اور ان وائزڈ ہو کر اس کو انالائز کیجیے گا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ توشہ خانہ سے آصف علی زرداری نے بھی جو ہے نا چیزیں لی ہیں، مریم نواز نے بھی لی ہیں، نواز شریف نے بھی لی ہیں، اور پچھلے حکمرانوں نے لی ہیں۔ آپ جس کا مرضی نام لیتے ہیں، جس کا بھی نام لیتے ہیں بغیر ویریفیکیشن کے میں اس کو میں تسلیم کر لوں گا کہ ٹھیک ہے جو آپ کہہ رہے ہیں درست کہہ رہے ہیں، انہوں نے لی ہے۔ تو اصل کیس یہ نہیں تھا۔ اگر یہاں تک کیس ہوتا کہ آصف زرداری، نواز شریف یا دیگر نے لی ہے، عمران خان نیازی نے بھی یہ توشہ خانے سے یہ چیزیں لی ہیں، تو اگر یہاں تک کیس ہوتا تو پھر کوئی بات نہیں تھی، پھر میں یہ سمجھتا کہ عمران خان نیازی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ مگر اصل کیس یہ پوائنٹ آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ عمران خان نیازی نے توشہ خانہ سے بغیر قیمت ادا کیے چیزیں اٹھائیں، تقریباً کوئی 14.25 کروڑ کی جو ہے نا وہ اشیاء اٹھائیں، جو کہ ڈاکومنٹڈ ہے، 14.25 کروڑ کی ان کی مالیت ان کی ایکچوئل زیادہ ہوگی۔ تو وہ اٹھا کر اس نے تقریباً جو ہے نا 3 کروڑ اور 81 لاکھ اس نے دیے۔ تو دیے بھی کب؟ چیزیں اٹھانے سے پہلے نہیں، پہلے چیز اٹھائی، اس کو جا کر مارکیٹ میں بیچا، اپنا حصہ اپنی جیب میں ڈالا، تو جو بھی اس کی سیٹ پرائز تھی وہ وہاں پر توشہ خانہ میں جمع کروا دی چیز بیچنے کے بعد۔ تو یہ عمران خان نیازی کی واردات تھی کہ چیز بیچنے کا، توشہ خانے سے خریدنے کا اس کا بالکل حق تھا، مگر منافع کے لیے آگے بیچنا اس کا کوئی حق نہیں تھا۔ اور دوسرا اس کے علاوہ یہ ایک گری ہوئی حرکت کہ جیسے آپ کسی کو عزت دیتے ہیں، آپ کے گھر میں کوئی مہمان آتا ہے تو جاتے ہوئے آپ کا جناب وہ جو چائے کا چمچہ جو ہے نا وہ جیب میں ڈال کر لے جائے، ٹھیک ہے، آپ کو کانٹا لے جائے، کوئی ادھر سے کوئی اور چیز جو ہے نا اٹھا کر آپ کی نظر بچا کر جیب میں لے جائے، تو یہ حرکت عمران خان نیازی نے کیا۔ کف لنک جو بٹن ہوتے ہیں یہ ادھر لگنے والے، تو وہ تک انہوں نے بغیر اندراج کیے ہوئے وہاں سے جو ہے نا غائب کیے ہیں، جن کی مالیت لاکھوں کی ہے، کراکری پلیٹیں وہ تک اٹھا کر لے گئے، تو بغیر ادھر اندراج کیے وہ لے گئے، تو اس کا کہیں اندراج بھی نہیں ہے، کہاں بیچی ہیں کہاں نہیں بیچی، کتنے کی لی کتنے کی نہیں۔ تو یہ عمران خان نیازی کا ٹوٹل ملا کر یہ کیس تھا، اور انہوں نے یہ اپنے انکم ٹیکس کے اندر بھی انہوں نے جب فائل کیا اس کے اندر انہوں نے یہ مینشن کیا کہ یہ میں نے یہ پرافٹ مجھے جو ہے نا یہ توشہ خانے کی چیزیں بیچ کر یہ پرافٹ حاصل ہوا ہے۔ تو جب کوئی کینڈیڈیٹ جب اپنے نامینیشن پیپر جمع کراتا ہے اس کے اندر جو ہے نا وہ اس کو سورس آف انکم اور باقی ساری چیزیں ڈکلیئر کرنی پڑتی ہیں۔ تو عمران خان نیازی کا کیس یہ تھا کہ توشہ خانے سے اٹھائی گئی چیزیں
جو کہ اس نے بزنس کے لیے استعمال کی، جو کہ اس نے بیچا، غلط کیا، ملک کے ساتھ غلط کیا، اور ان ملک کی تزریر ہوئی ان لوگوں کے سامنے جنہوں نے پاکستان کے پرائم منسٹر کو یہ چیزیں دی تھیں، ریاست کو یہ چیزیں دی تھیں، تو اس نے اپنے گوشواروں میں وہ مینشن نہیں کیے تھے۔ تو اصل کیس یہ تھا، سپریم کورٹ کا یہ کیس اس حد تک ہے۔ تو اب جو چیز آگے جو آگے جا کر یہاں تک تو سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے، تو آپ نے فی الحال گھبرانا نہیں، یہ اس کا اگلا سٹیپ یہ ہے کہ عمران خان کی ریمیڈی۔ گھبرانا اس لیے نہیں ہے کیونکہ یہ فائنل ورڈکٹ نہیں ہے، فائنل ڈیسیجن نہیں ہے، الیکشن کمیشن کی حد تک یہ فائنل ڈیسیجن ہے، مگر عمران خان نیازی کے پاس آگے دو فارم ہیں، ایک ہائی کورٹ اور دوسرا جو ہے نا سپریم کورٹ۔ تو یقیناً جو ہے نا یہ عمران خان نیازی ان کے اندر اپیل کریں گے، سپریم کورٹ کے اندر بھی اور ہائی کورٹ کے اندر بھی، تو وہ اپیل کریں گے، اور ممکن ہے جس طرح یہ ٹریک ریکارڈ ہے ہائی کورٹ کا، اطہر من اللہ نے جس طرح یہ پچھلے دنوں یہ ان کے اوپر فارن فنڈنگ کیس کے اوپر جو ایف آئی اے انویسٹیگیٹ کر رہی تھی، کیس بنا، تو گھر بیٹھے ہوئے ان کو جو ہے نا ضمانت دے دی، راہ داری ضمانت، ٹھیک ہے۔ ایک ہی شہر میں راہ داری ضمانت ہوتی نہیں ہے، یہ ایک صوبے سے دوسرے صوبے تک ہو سکتی ہے، مگر ایک ہی شہر میں ایک عدالت سے دوسری عدالت تک کوئی راہ داری ضمانت نہیں ہوتی، اور ان کو گھر میں پیغام پہنچایا گیا کہ میں آپ کو راہ داری ضمانت دیتا ہوں، آپ آئیں اور یہ اپلائی کریں، اور جس حالت میں عمران خان نیازی گیا وہ سب کے سامنے ہے، بغیر میک اپ کے ادھر پہنچا، منہ پر چھٹے مارے اور پہنچ گیا۔ تو ان کا ہائی کورٹ کا اور سپریم کورٹ کے جو تین جج ہیں، فاروق بندیال، اعجاز اللہ حسن وغیرہ، یہ تین جج ہیں، تو ان کا ٹریک ریکارڈ جو ہے نا ان کا ٹھیک نہیں ہے، انہوں نے ہمیشہ جو ہے نا عمران خان نیازی کو ریلیف دیا ہے۔ تو ممکنہ طور پر یہ پاسبلٹی ہے کہ اس سے جب عمران خان نیازی الیکشن کمیشن کے فیصلے کو ہائی کورٹ میں چیلنج کرے، ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ ان کو ریلیف دے دے، اور ریلیف دینے کی حد تک وہ کتنا آئین اور قانون کو کتنا رونتے ہیں، یہ جب وہ ریلیف دیں گے یا نہیں دیں گے یہ اس وقت پتہ چلے گا کہ انہوں نے آئین کی پاسداری کی یا نظریہ سہولت کی۔ تو میں اپنے مختلف کمنٹس میں ٹویٹر پر بھی میں جیسے یہ فیصلہ ہے تو میں نے یہ ٹویٹ وغیرہ بھی کیا کہ اب اگلی جنگ آئین اور قانون کی بالادستی اور نظریہ سہولت کے درمیان ہوگی، اور وہ ممکنہ طور پر ہو سکتا ہے کل پرسوں تک یہ عمران خان نیازی کی ظاہر کی لیگل ٹیم کے ساتھ مشاورت ہوگی، تو یقیناً وہ اس کے اندر جو ہے نا اپیل یہ دائر کریں گے ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں، ڈائریکٹ جاتے ہیں، یہ ان کا رائٹ ہے۔ تو بہرحال یہ حق ان سب کو کوئی نہیں چھین سکتا، مگر عدالتوں کو بھی آئین اور قانون کی پاسداری کرنی چاہیے اور ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ تو یہ چیز تو یہ ہوگی اس کے بارے میں کہ فی الحال جو ہے نا آپ نے گھبرانا نہیں۔ تو آگے جو عمران خان جو بلاول بھٹو زرداری کا، کیونکہ عمران خان کی جتنی بھی تحریک اعتماد کے ساتھ جتنی بھی موومنٹ ہے اب تک، آج تک جلسے بھی کیے اس نے، تقریباً کوئی 60-70 کے قریب اس نے جلسے کیے، تو اس جلسوں کا اگر ہم مرکزی خیال دیکھیں، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کے اندر ان کے جو سامنے والے بیانیے تھے وہ بدلتے رہے، کیونکہ پہلے انہوں نے یہ بیانیہ دیا تحریک اعتماد کامیاب نہیں کی ہوگی، پھر اس کے بعد گورنمنٹ چلتی بنے گی نہیں، اور الیکشن کی کال انہوں نے دی، انہوں نے جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی بات کی، انہوں نے نئے آرمی چیف کی بات کی کہ نیا آرمی چیف جو ہے نا میری مرضی کا لگے گا، انہوں نے ایون کہ حتیٰ یہ بھی بولا کہ ہمیں انگیج کریں، کوئی بھی ڈیٹ دے دیں، تو یا سائفر کی انویسٹیگیشن کے لیے آپ جو ہے نا جوڈیشل انکوائری کے لیے انہوں نے بہت سی آفریں دی، مگر حکومت نے ان کو ریجیکٹ کیا، اور ریجیکٹ کرنے کے پیچھے جو ہے نا پاکستان پیپلز پارٹی کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ تو انہوں نے یہ بولا تھا کہ ہم نے اس بندے کے ساتھ کوئی بھی کمپرومائز نہیں کرنا، تو کوئی بھی بیانیہ ان کا جو ہے نا وہ کامیاب نہیں ہوگا۔ اور اسی فیصلے کا جو دوسرا اسپیکٹ ہے، جو اس کی ڈائریکشن ہے الیکشن کمیشن کی، اس سے پہلے کہ میں دوسری بات پر جمپ کروں، اس کو میں کنکلوڈ کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن نے یہ جو ہے نا اس کے اندر اس فیصلے کے اندر جو ہے نا یہ ڈائریکشن دی ہے حکومت کو کہ آپ اس کے اوپر جو ہے نا یہ کریمنلی جو بھی ان کے اوپر چارج بنتے ہیں، آپ اس کی آپ جو ہے نا اس کے آپ اوپر جو ہے نا آپ پروسیڈ کریں، کہ توشہ خانہ کی جو کرپشن عمران خان نیازی نے کی ہے اس کے اوپر یہ کریمنل افینس بھی اس کے اوپر لگیں گے، تو ان کی سزا پھر جو ہے نا وہ ہو سکتا ہے، تب آپ نے گھبرانا شروع کرنا ہے۔
अदरवाइज़ फ़िलहाल जो है ना आपने घबराना नहीं। तो बिलावल भुट्टो का मैं बात कर रहा था कि वो पूरा जो है ना वो उसका लबे-लबाब इमरान खान की तहरीक का बिलावल भुट्टो ने एक जुमले में बंद कर दिया। तो यही एक खूबसूरती होती है एक मंजे हुए सियासतदान की, कि इमरान खान न्याजी का दुख ये है कि मुझे क्यों नहीं बचाया। तो मुझे क्यों नहीं बचाया, ये इमरान खान न्याजी ने मतअद्दद बार इसको ख़ुद भी तस्लीम किया कि जब भी इसकी हुकूमत बहरानों का शिकार होती थी तो मैं एजेंसियों को कहता था, वो आकर मुझे उन बहरानों से निकालती थी। तो अब ये देखना कि अगर इमरान खान न्याजी इस नहज पर क्यों पहुंचा। इमरान खान न्याजी इस नहज पर इसलिए पहुंचा क्योंकि इमरान खान न्याजी ने जहाँ से ये सियासी तरबियत हासिल की है और जो उनका मजाज रहा है, तो वो कन्फ्रंटेशन का रहा है, कन्फ्रंटेशन का के साथ वो चले हैं। हालांकि सियासतदान जो है ना वो सियासी दरवाजे खुले रखते हैं, डायलैक्स के जरिए आगे बढ़ते हैं। अगर इमरान खान न्याजी ने अपने दौरे हुकूमत में भी अन्नी ना डाली होती, ठीक है, अन्नी ना डाली होती और सियासतदानों को इज्जत और तकरीम वो देता जिनका जिनके वो हकदार थे, हैसियत थे इंसान, तो हो सकता है कि इमरान खान न्याजी आज इस नहज तक ना पहुंचता। तो मगर क्योंकि उसको एक पार्ट यही पढ़ाया गया था जिसका इमरान खान न्याजी ने भी बार बार जिसको तस्लीम किया कि मुझे 30 साल जो है ना ये एजेंसियां इसको जो है ना ये इसको पेपर दिखाती रही हैं, उसकी ब्रेन वाशिंग इमरान खान न्याजी की करती रही हैं कि दोनों जमातें, पीपल्स पार्टी भी और नून लीग भी, ये दोनों करप्ट जमातें हैं। तो उनकी करप्शन के जितने भी सो कॉल्ड ट्रू और अनट्रू वो जो है ना वो सबूत उसके सामने रखते रहे हैं। तो इमरान खान न्याजी ने उसी की बेस पर वो सियासत शुरू की और यही सियासत उसने जो है ना इंजेक्ट की अपने फॉलोअर्स को, जिसका नतीजा आप इंग्लैंड में भी देख सकते हैं कि इंग्लैंड में उसने लोगों को साइको कर दिया हुआ है। तो यहाँ पर भी आठवा में बैठा हुआ हूँ। तो ऑनेस्टली स्पीकिंग कि मैं यहाँ पर भी मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि काफ़ी लोग इमरान खान न्याजी के इतने फॉलोअर हैं कि वो अगर उनका साइको एनालिसिस किया जाए तो यकीनन जो है ना वो उसके अंदर उनको ये बीमारी ये ज़ाहिर होगी। क्योंकि जो है ना वो जिस तरह वो रिएक्ट करते हैं, तो ये कोई भी सियासी कारकुन इस तरह रिएक्ट नहीं करता है। तो इमरान खान न्याजी खैर हाथ पाँव तो मार रहा है कि वो पुरानी मोहब्बतें जो है ना वो दोबारा उसी नहज पर चले जाएं। मगर जब दिलों में मोहब्बतों में दिलाड़ आ जाए तो उसको दोबारा जो है ना वो सिंचना, उसको दोबारा उसी मुकाम पर लेकर आना कोई ज़्यादा मुमकिन नहीं होता। तो एक शेर आपकी नज़र कर मैं ये वीलॉग मैं कंक्लूड करता हूँ। तो इंशाल्लाह फिर अगले वीलॉग में मैं फिर दोबारा हाजिर हूँगा। तो इमरान खान न्याजी की नज़र और इमरान खान न्याजी के जो मोहब्बत करने वाले जो उसके रहे हैं, जो उसके सपोर्टर रहे हैं, उनकी नज़र कि अब मुलाकात में वो गर्मी है जज्बात कहाँ। क्योंकि पिछले दिनों ये इमरान खान न्याजी की ये एक मुलाकात भी रिपोर्ट हुई थी, एक तो जो है ना वो डिक्लेयर थी और एक पिछले दिनों जो है ना ये इस्लामाबाद में 2-3 दिन पहले एक मुलाकात, खुफिया मुलाकात हुई है, तो जिसकी भी वेरिफिकेशन होना बाकी है। तो ये शेर उनकी नज़र है, ये दोनों पार्टियों की नज़र, जो इमरान खान न्याजी को बूस्ट करने वाले और इमरान खान न्याजी भी। अब मुलाकात में वो गर्मी है जज्बात कहाँ, अब मुलाकात में वो गर्मी है जज्बात कहाँ, अब तो रखने वो वफाओं का भरम आते हैं। तो बहरहाल एनीवेज एंजॉय। और मेरा इमरान खान के फॉलोअर्स को पैगाम, फिलहाल आपने घबराना नहीं, अपनी घबराहट को थोड़ा सा महफूज रखें। आने वाले दिनों में आपको ज़्यादा घबराना पड़ेगा, क्योंकि ये इमरान खान ने जो सियासी स्वेटर पहना हुआ था, जिसकी गर्माइश उसको पहुंच रही थी, तो उसका ऊन का जो धागा है वो खींच दिया गया है। तो अब उस स्वेटर ने उसको उसका मुकद्दर जो है ना अधेड़े जाना ही है। तो जिसकी तस्दीक जो है ना शाह बानो ने भी की है काशिफ अली वासी के प्रोग्राम के अंदर कि इमरान खान न्याजी का टिकट लेने वाला कोई नहीं था, हमने पार्टी पर एहसान किया जो मुल्तान से टिकट लेकर हमने इलेक्शन लड़ा है। तो बहुत बहुत शुक्रिया मेरा वीलॉग वॉच करने के लिए। तो इंशाल्लाह अगले वीलॉग तक के लिए अल्लाह हाफिज़।